बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है और आज कादियानी मरज़ई खलीफा मिर्ज़ा मसरूर के एक लेक्चर के ऊपर गुफ्तगू करनी है और लेक्चर का इन्होंने नाम रखा है हदीस में आता है कि बुरी नज़र से बचना चाहिए। इससे क्या मुराद है? और ये क्लिप नंबर है 1239। आइए जी क्लिप पहले थोड़ा सा देख लें, उसके ऊपर बाद में तबसरा करते हैं। सवाल ये था कि एक हदीस में हज़रत आयशा की तरफ से रवायत है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि बुरी नज़र लगना असली चीज़ है तो उससे बचना चाहिए। तो वो मेरा सवाल था कि क्या उससे बुरी नज़र से क्या मुराद है और कैसे बचा जा सकता है। जो लोगों की हसद की नज़रें हैं उससे फिर नुकसान पहुँचाते हैं ना लोग, हैं? ठीक है, बुरी नज़र जो है उससे बचना चाहिए। एक तो ये है कि औरत को वैसे ही हयादार होना चाहिए, ताकि एक अगर औरतों की सवाल है किस कॉन्टेक्स्ट में कहा ये भी अल्लाह ताला बेहतर जानता है। तो उससे बचने के लिए बेहतर है कि अपने लिबास को हयादार रखो, अपनी नज़रों को नीचे रखो, काशी में भी हुक्म मर्दों को भी औरतों को भी, ठीक है, नज़रों से बचाओ। और इसीलिए लेकिन बहुत दफ़ा शक पड़ जाता है, उस शक को दूर करने के लिए पर्दा ज़रूरी भी नहीं होता। जहाँ आंसर ने अपनी एक बीवी को इत्काफ से मस्जिद से आते हुए शक्ल दिखा दी थी कि देख लो ये मेरी बीवी है, तो मुझ में शक ना पड़े क्योंकि वो ज़्यादा बुराई थी। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। लो जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्काफ पे अपनी जोजा का चेहरा दिखा के बता दिया था अस्तगफिरुल्लाह कि कहीं लोगों को बदगुमानी ना हो। ये बहुत बड़ा झूठ बोला है इन्होंने। पहली बात तो ये है कि खलीफा जी यहाँ पे बैठ के लड़कियों के अंदर, लड़कियां सामने मौजूद हैं, उनको बिटर बिटर देखे जा रहे हैं, हाँ जी, बिटर बिटर ताड़े जा रहे हैं और फिर ऊपर से ये कह रहे हैं, दर्स ये दे रहे हैं। कुरान के अंदर है कि अल्लाह कहता है कि मर्दों को और औरतों को निगाहें नीची रखनी चाहिए। तो ये क्या कुरान तुम्हारे लिए नहीं है? क्या अल्लाह का ये फरमान खलीफा जी तुम्हारे लिए नहीं है? अल्लाह का जब ये फरमान है कि मर्दों और औरतों को चाहिए अपनी निगाहें नीची रखें, तुम कौन होते हो कि जनाब बिटर बिटर लड़कियों को ताड़े जा रहे हो और फिर वो लड़कियां भी अपने खलीफा जी को ताड़े जा रही हैं? यहाँ पे जितने भी कैमरा मैन, इनके दूसरे कार्यानी मर्दई मुरब्बी और दीगर लोग घूमते फिरते हैं, सबको लड़कियां देखती हैं। और खलीफा जी तो बड़े गौर से जनाब, हालांकि वो आप जरा वीडियो के अंदर आपने देखा होगा जब वो ये मसला बयान कर रहा था तो फिर ऐसे घूर के वो ना देख रहा है लड़की को, उसके चेहरे को। ये तो इनकी कैफियत है कि लेमा तकूलू मा ला तफअलून, जो बात जिस पे अमल तुम्हारा खुद अमल ही नहीं है वो बात क्यों कहती हो लोगों को? वो बात क्यों कहती हो जिस पे तुम्हारा अमल नहीं है? अच्छा, यहाँ पे ये है कि ये जो इन्होंने हदीस का हवाला दिया है ना, वो हदीस पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। हदीस कौन सी है? हदीस आप सुन लें। बुखारी शरीफ की ये हदीस है और बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 2035 है और ये अरबी मतन भी आपके सामने है और ये जनाब इसकी उर्दू भी यहाँ पे लिखी हुई है आपके सामने है। अच्छा, अब वो ये था कि हजरत सफिया उम्मुल मोमिनीन हजरत सफिया रजी अल्लाह अन्हा एतकाफ के दिनों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होती हैं। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजे तक उनको छोड़ने के लिए तशरीफ लाते हैं। तो दो सहाबी जो थे वो आगे से गुजर रहे होते हैं। तो वो दो सहाबी जो थे, अब क्या है, अब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? तो दो अंसारी आदमी इधर से गुजरे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किस सोच की जरूरत नहीं, ये तो मेरी बीवी सफिया बिनते हई रदियल्लाहु अन्हा हैं। इन दोनों सहाबियों ने अर्ज किया, सुबहान अल्लाह या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन पर आपका जुमला बड़ा शाक गुजरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान खून की तरह इंसान के बदन में दौड़ता रहता है। मुझे खतरा हुआ कि कहीं तुम्हारे दिलों में
وہ کوئی بدگمانی نہ ڈال دے۔ اس حدیث کے اندر کہاں پہ ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا کا چہرہ مبارک ننگا کر کے دکھایا ہو کہ استغفر اللہ، مجھے یہ لفظ کہتے ہوئے وہ ڈر لگ رہا ہے کہ یہ کہیں گستاخی نہ ہو جائے؟ کتنی بڑی بات کر دی، حدیث سنائی ہے جناب، حدیث قادیانی مرزئی خلیفے نے حدیث سنائی ہے کہ حدیث میں آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ مبارک ننگا کر کے دکھایا کہ یہ میری بیوی ہے۔ لعنت اللہ علی الکاذبین، میں تو یہاں پہ یہی کہوں گا کہ جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہے۔ وہ انجینئر مرزا محمد علی جیلمی بھی ہے، وہ بھی یہی حدیثوں کے نام کے اوپر یہ حدیث میں ہے، حدیث میں ہے۔ وہ حدیث کس لیول کی ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، یہ لوگوں کو یہ لوگ بتاتے ہی نہیں ہیں۔ یہ حدیث کے نام کے اوپر یہ بڑے مرزا جی اور چھوٹے مرزا جی نے بہت کھلواڑ کی۔ مرزا سینئر صاحب بھی یہی کرتے تھے، حدیث کے اندر آیا، حدیث کے اندر آیا، اور مرزا جونیئر صاحب بھی وہی کر رہے، حدیث کے اندر آیا، حدیث کے اندر آیا۔ اس کا ترجمہ کچھ اور ہے، مفہوم کچھ اور ہے، وہ کسی اور معاملے کے اندر وہ حدیث ہے، اس کے اندر استنباط کوئی اور کیا گیا ہے، یہ والے معاملے ہیں جناب۔ قادیانی مرزئی خلیفے نے یہ کتنی بڑی بات کر دی ہے، اور یہ آپ کے سامنے۔ آئیے جی تھوڑا سا آگے سن لیں اسی کلپ کو، پھر بات کرتے ہیں۔ ایک بری نظر ہے کہ حسد کی نظر سے دیکھتے ہیں لوگ تو پھر وہ نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ باقی اگر میں یہ خیال ہے کہ نظر لگ جاتی ہے کہ نظر سے بس یہی ہے، وہ بری نظر۔ اب وہ دیکھیں، وہ دیکھ رہا ہے، بٹر دیکھے جا رہا ہے۔ جب تم درس دے رہے ہو تو کم از کم ان عورتوں کو اٹھاؤ آگے سے، ان کو کہے کہ نہیں بھائی، یہ قرآن کے اندر آیا ہے کہ مردوں کو اور عورتوں کو اللہ نے حکم دیا ہے کہ نگاہ نہیں ڈالنی ان کے اوپر۔ اب وہ بڑے مرزا جی جو تھے، مرزا سینئر صاحب، وہ بھی پردے کا کوئی خیال نہیں رکھتے تھے، کوئی پردے کا خیال نہیں۔ ان کی جو بیگم تھی یعنی نصرت جہاں بیگم، وہ ایک مرتبہ بازار کے اندر وہ عورت مارچ کر رہی تھی، مٹر گشت، تو ایک مرزا قادیانی کا ایک مرید آیا اور آ کے کہا، جی حضرت جی، جو ہماری ام المومنین ہے، ام المومنین یعنی مرزائیوں کی ام المومنین، منہ بولی، استغفر اللہ استغفر اللہ، کیونکہ یہ مرزا قادیانی کی بیوی کو ام المومنین یہ مرزائی کہتے ہیں۔ تو کہتا ہے جی ام المومنین صاحبہ جو ہیں وہ تو دیکھیں بازاروں کے اندر گشت کر رہی ہیں، غیر محرم مردوں کے اندر گھوم پھر رہی ہیں۔ تو مرزا قادیانی نے کیا کہا؟ مرزا قادیانی کہتا ہے، جاؤ جی، ہم نہیں ایسے پردے کو مانتے، ہم نہیں ایسے پردے کو مانتے۔ تو مرزا غلام قادیانی وہ عورتوں کے ساتھ کتنا وہ فری ہوتا تھا، غیر محرم عورتیں اس نے اپنے گھر میں رکھی ہوئی تھی، لڑکیاں، کئی قسم کی لڑکیاں اپنے گھر میں رکھی تھیں۔ اس کے پاؤں دبانے کے لیے لڑکیاں الگ تھیں، جسم کا مساج کرنے کے لیے لڑکیاں الگ تھیں، اس کا لوٹا اٹھانے کے لیے، کیونکہ مرزا قادیانی کو دن اور رات میں 100 دفعہ وہ پخانہ اور پیشاب آتا تھا، تو وہ لوٹا اٹھانے کے لیے بھی لڑکی الگ رکھ لی تھی، ٹھیک ہے۔ پہرے دینے کے لیے لڑکیاں 3 4 4 لڑکیاں رات کا پہرا اس کے کمرے کے اندر رہتی تھیں، تو وہ لڑکیاں الگ تھی۔ پھر ایک لڑکی کے اوپر مرزا قادیانی عاشق ہو گیا تھا، اور اس کا دوپٹہ جو ہے وہ کھڑکی کے ساتھ باندھ دیا تھا کہ تاکہ پوری زندگی جو ہے نا میں اس کے دوپٹہ دیکھتا رہوں، تو دل پشوری ہوتا رہے۔ ہاں جی، تو یہ ان کے پردے ہیں جی، یہ ان قادیانی مرزائیوں کے یہ پردے، اور یہ حدیث تھی جو ہم نے آپ کو بتائی، دکھائی کہ یہ حدیث کے ساتھ کس قسم کی کھلواڑ کرتے ہیں۔ الامان والا فیس، ان قادیانی مرزائیوں سے، ان مرزائیوں سے، بڑے مرزے سے، چھوٹے مرزے سے بچیں، اور ان مرزئی تعلیمات سے بچیں، اپنے آپ کو بچا لیں۔ اور میں یہاں پہ یہ آخری درس اور آخری پیغام، آخری میسج یہ دوں گا آپ کو کہ خدا کے لیے اگر کوئی آپ کو حدیث سناتا ہے تو وہ حدیث آپ سن کے فوری طور پہ یقین نہ کر لیں کہ بھائی یہ حدیث آئی ہے، اس کی پھر کنفرمیشن جو ہے علماء کے پاس آپ لے کے جائیں کہ یہ حدیث میں نے سنی ہے، اس کے اندر آیا یہ جو چیز میں سمجھاؤں کیا یہ ایسے ہی ہے؟ پھر وہ عالم دین آپ کو بتائے گا کہ یہ اس کا مطلب کیا ہے، مراد کیا ہے، مفہوم کیا ہے، آیا اس پہ عمل کرنا بھی ہے کہ نہیں، یہ حدیث کس درجے رتبے معیار کی ہے، تو یہ سارے معاملات آپ کو پھر وہ عالم دین بتائے گا۔ تو علماء کے پاس اب یہ دیکھیں، بڑا مرزا بھی وہ بھی جاہل تھا، چھوٹا مرزا، مرزا جونیئر وہ بھی جاہل، ہاں جی،
تو बड़ा मिर्ज़ा वो क्लर्क था और सियालकोट के अंदर, और छोटा मिर्ज़ा वो इंजीनियर है, वो प्लम्बर है। अब ये है, लोगों ने ऐसे लोगों को दीन का ठेकेदार बना दिया है, और दीन का जो है ना वो बना दिया कि ये बड़े मुबल्लिग हैं इस्लाम के, बड़ी इस्लाम की तबलीग कर रहे हैं। मिर्ज़ा सीनियर ने भी बस इस्लाम की तबलीग के नाम के ऊपर लोगों के सामने वो जनाब निकला, और मिर्ज़ा जूनियर वो भी इस्लाम की तबलीग के नाम पे वो उसने वो जनाब रैंच वगैरह छोड़ दिए, वो प्लम्बरी पता नहीं छोड़ दी आजकल, और आजकल वो तकरीरें शुरू कर दी हैं, हदीस के अंदर आया जी, हदीस के अंदर आया। तो बहरहाल ये मुख्तसर आपको पैगाम था। दुआ गो रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन पर क्लिक कर लें ताकि कोई नई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो हमारी वीडियोस को शेयर भी किया करें, अपनी राय दिया करें, कमेंट किया करें। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।